अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब? और आप लोग मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपका रमज़ान मुबारक का महीना कैसा गुजर रहा है। और मेरी दुआ है अल्लाह ताला की ज़ात हमें ज़्यादा से ज़्यादा रमज़ान मुबारक के महीने में रोज़े रखने की, इबादत करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। तो गाइज़, आज की वीडियो में कुछ ऐसी सवालात हैं और कुछ ऐसे जवाबात हैं जिनका ज़िक्र करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था, क्योंकि ये छोटी छोटी जो बातें होती है ना, ये हमारे माइंड में एक कन्फ्यूज़न क्रिएट कर देती हैं। कि जैसे कि मिसाल के तौर पे रोज़े की हालत में कुछ लोग कहते हैं कि जी सुरमा लगाएंगे रोज़ा टूट जाएगा, ड्रिप लगवाएंगे रोज़ा टूट जाएगा, इंसुलिन लगाएंगे रोज़ा टूट जाएगा, ब्लड देंगे रोज़ा टूट जाएगा, नाक में दवा डालने से क्या रोज़ा टूटता है कि नहीं टूटता। इस तरह के छोटे छोटे जो सवाल होते हैं रोज़े के मुतल्लक, तो आज की वीडियो में मैं बात करूँगी कि किन चीज़ों से रोज़ा टूटता है और किन चीज़ों से रोज़ा नहीं टूटता। तो सबसे पहला जो सवाल था वो ये था कि आँख में दवाई डालने से क्या रोज़ा टूटता है या नहीं टूटता। तो इसका जवाब ये है कि आँख में दवाई डालने से रोज़ा बिल्कुल नहीं टूटता। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है आँख में, कोई आपकी कोई इरिटेशन हो गई है या कोई मसला हो गया आपकी आँख में, तो आपको मजबूरी है कि रोज़े की हालत में आप लोग दवाई डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं, बिला झिझक डाल सकते हैं। आँख में दवाई डालने से रोज़ा नहीं टूटता। सवाल नंबर 2 था कि सुरमा लगाने से रोज़ा टूटता है कि नहीं टूटता। तो मेरी बहनों, सुरमा लगाने से रोज़ा बिल्कुल नहीं टूटता। आप रोज़े की हालत में सुरमा लगा सकते हैं। सवाल नंबर 3 था कि कान में दवाई डालने से रोज़ा टूटता है कि नहीं टूटता। इसका जवाब ये है कि कान में दवाई डालने से रोज़ा बिल्कुल नहीं टूटता, लेकिन उसके लिए शर्त ये है कि आपके कान का जो पर्दा है वो बिल्कुल ठीक ठाक होना चाहिए। कि मतलब बात करने का ये है कि आपके कान के ज़रिए आपके खलक में वो जो लिक्विड होगा, जो दवाई होगी, आपके खलक में ना जाए। अच्छा, सवाल नंबर 4 था कि लिपस्टिक हो या चिपस्टिक्स हो, चिपस्टिक जो होती है होंठों पे लगाने वाली, लेडीज़ के मतलब ये सवाल है कि क्या ये लगाने से रोज़ा टूटता है। तो इसमें इसका जवाब ये है कि सबसे पहले तो बेहतर ये है कि रमज़ान मुबारक का आप लोग एहतराम करें और रोज़े की हालत में आप लोग लिपस्टिक ना ही लगाएं तो बेहतर है। और दूसरे नंबर पे, अगर आपने लिपस्टिक या कोई चिपस्टिक लगा ली है तो अगर तो वो आपके होंठों के ज़रिए आपके हलक के अंदर चली जाएगी तो फिर तो आपका रोज़ा टूट जाएगा। तो अगर आपके मतलब होंठों के ऊपर ही लगी रहेगी और आपके हलक के अंदर नहीं जाएगी तो फिर रोज़ा नहीं टूटेगा। अगर रोज़ेदार को कोई मसला हो गया है, कोई बीपी का कोई ऐसा मसला बन गया है मोशन वगैरह का, कि उसमें ड्रिप लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो गया है, तो क्या इस हालत में हमारा रोज़ा टूट जाएगा। तो मेरी इस्लामी बहनों, मेरे भाइयों, अगर आपको कोई मुश्किल आ गई है, कोई बीमारी आ गई है और आपको ड्रिप लगवानी पड़ गई है, तो रोज़ादार अपने रोज़े की हालत में ड्रिप लगवा सकता है। ड्रिप लगवाने से या इंसुलिन लगवाने से रोज़ा नहीं टूटता। अच्छा, एक सवाल था कि अगर रोज़े की हालत में हम अपने बाल काटते हैं या नाखून वगैरह काटते हैं, तो क्या रोज़े की हालत में बाल काटने से या नाखून काटने से या जिस्म के ऊपर मतलब तेल लगाने से या सर की मालिश करने से कि मतलब ये रोज़ा टूटता है कि नहीं टूटता। तो मेरी बहनों, बाल काटते हों या नाखून तराशने हो या जिस्म या सर के ऊपर तेल की मालिश करने हो तो इससे रोज़ा आपका बिल्कुल नहीं टूटेगा। अच्छा, एक सवाल था कि एहतलाम अगर हो जाता है तो क्या एहतलाम की हालत में रोज़ा टूटता है कि नहीं टूटता। तो मेरी बहनों, एहतलाम की हालत में रोज़ा नहीं टूटता। अगर रोज़े की हालत में आप लोग नहा भी लेते हैं तो आपका रोज़ा नहीं टूटेगा। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं जी रोज़ा रख के मिसवाक नहीं करनी चाहिए, मिसवाक करेंगे तो रोज़ा टूट जाएगा। तो ये एक मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था कि रोज़ेदार को मिसवाक करना जायज़ है कि नहीं। तो मेरी बहनों, मेरे भाइयों, अगर आप लोग रोज़ादार हो और रोज़े की हालत में आप लोगों ने मिसवाक कर ली है
تو اس سے آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ لیکن آپ لوگ رمضان کے مہینے میں کوشش یہی کیا کریں کہ سحری کے ٹائم سحری کرنے سے پہلے پہلے آپ برش کر لیں یا آپ لوگ مسواک کر لیں۔ روزے کی حالت میں آپ مسواک یا برش نہ کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات فرماتی ہے کہ روزے دار کے منہ سے جو بدبو آتی ہے وہ میرے نزدیک مشک کستوری کی خوشبو سے بہتر ہے۔ تو اس طرح مسواک کرنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ اچھا، ایک سوال تھا کہ اگر کسی بندے کے روزے کی حالت میں ناک سے خون بہہ رہا ہو تو کیا اس سے روزہ ٹوٹے گا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر ناک سے خون جو ہے وہ آپ کے منہ کے اندر چلا گیا ہے اور منہ سے آپ کے حلق کے اندر چلا گیا ہے، تو پھر تو اگر آپ کے حلق کے اندر وہ خون چلا گیا تو پھر تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ لیکن اگر وہ خون آپ کے حلق میں نہیں گیا تو آپ کا روزہ بالکل نہیں ٹوٹے گا۔ تو اگلا سوال تھا جی، اگر خود بخود قے آ جائے، یعنی کہ انسان نے روزہ رکھا ہے، کوئی بی پی وغیرہ لو ہو گیا یا 100 مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں تو الٹی آ جاتی ہے، تو کیا اس سے روزہ ٹوٹتا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر لائٹ سی الٹی آئی ہے یا منہ میں تھوڑا سا پانی آ گیا ہے تو اس سے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ اگر اپنے اختیار سے آپ نے منہ بھر کر قے کر لیا یعنی کہ وومٹنگ کی ہے تو اس سے پھر روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ اگر کوئی بندہ کسی کو روزے کی حالت میں خون دیتا ہے یعنی کہ بلڈ دیتا ہے یا خون کے ٹیسٹ کرواتا ہے تو کیا اس سے روزہ ٹوٹتا ہے؟ تو میری اسلامی بہنوں، میرے بھائیوں، اگر روزے دار روزے کی حالت میں بلڈ دے دے یا کوئی خون کا ٹیسٹ کروا لے تو اس سے آپ کا روزہ بالکل نہیں ٹوٹے گا۔ اچھا جی، اگلا کویسچن تھا کہ پرفیوم یا عطر وغیرہ یا خوشبو کوئی بھی کسی قسم کی ہو وہ لگانے سے یعنی کہ روزہ ٹوٹتا ہے؟ تو میری اسلامی بہنوں بھائیوں، پرفیوم یا عطر یا کوئی بھی آپ خوشبو لگاتے ہیں تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ اچھا، یہاں پہ اب میں وہ چیزیں آپ لوگوں کو بتاؤں گی کہ جن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ اگر آپ نے ناک میں دوائی ڈالی تو اس سے آپ کا روزہ ٹوٹ گیا۔ اگر آپ نے روزے کی حالت میں سگریٹ پیا، تمباکو نوشی کی تو اس سے بھی آپ کا روزہ ٹوٹ سکتا ہے۔ اگر کسی عورت کو حیض آ گئے روزے کی حالت میں تو اس سے بھی روزہ ٹوٹ گیا۔ اگر آپ نے روزے کی حالت میں سٹیم لی، بانپ وغیرہ لی تو اس سے بھی روزہ ٹوٹ گیا۔ اچھا، ایک میرے بھائی نے مجھ سے سوال پوچھا تھا کہ آپ کرن یہ بتائیں کہ کیا یہ جو پان وغیرہ ہوتا ہے اس کے کھانے سے روزہ ٹوٹتا ہے کہ نہیں؟ تو پان کھانے سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے، چاہے آپ تھوک بار بار باہر کیوں نہ پھینک رہے ہوں، لیکن پان کے اندر جو بریک بریک ذرے ہوتے ہیں نا وہ ہمارے حلق کے اندر چلے جاتے ہیں تو اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ تو ایک میری بہن کا کویسچن تھا کہ آپ کرن یہ بتائیں کہ اگر روزے دار عورت کو روزے افطار سے آدھا گھنٹہ پہلے یا گھنٹہ پہلے بھی حیض آ جاتے ہیں، ماہواری آ جاتی ہے تو کیا روزہ ہمارا رہ جاتا ہے یا ٹوٹ جاتا ہے؟ تو یہاں پہ اس کا آنسر یہ ہے کہ اگر روزے دار عورت کو روزے سے آدھا گھنٹہ پہلے یا 10 منٹ پہلے بھی حیض آ جائے تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے، لیکن جو سارا دن آپ نے بھوک اور پیاس آپ نے کاٹی ہوتی ہے اس کا ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات آپ کو ضرور دیتی ہے۔ تو گائز، یہ تھی میری آج کی چھوٹی سی موسٹ امپورٹنٹ ویڈیو۔ اگر آپ لوگوں کو پسند آ جائے تو پلیز آپ لوگوں نے میرے چینل کو لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دینا ہے تاکہ فیوچر میں جتنی بھی ویڈیوز لے کے آؤں آپ کو ٹائم سے ملتی رہیں۔ اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے جو میری بہن بھائی دیکھے وہ آگے شیئر بھی کرے۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔